आज हमने जिस टॉपिक को डिस्कस करना है उसका नाम है रशिया यूक्रेनियन पीस प्लान दिस बाय डोनाल्ड जे ट्रम्प। और ये पीस प्लान 28 पॉइंट्स के ऊपर कंसिस्ट है रिलेटेड टू द नॉन एग्रेशन पैक्ट के 3 स्टेक होल्डर्स होंगे, यूरोपियन यूनियन, रशिया के इस वॉर में दिस इज सनान हसन और CPI की करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आज हमने जिस टॉपिक को डिस्कस करना है उसका नाम है रशिया यूक्रेनियन पीस प्लान। दिस पीस प्लान इज प्रपोज्ड बाय डोनाल्ड जे ट्रम्प और ये पीस प्लान 28 पॉइंट्स के ऊपर कंसिस्ट है। सो द फर्स्ट पॉइंट इज सॉवरेनिटी ऑफ द यूक्रेन। और इस पॉइंट में ये डिस्कस किया गया कि जो यूक्रेन की सॉवरेनिटी है उसको रिकन्फर्म कराया जाएगा और इंश्योर कराया जाएगा यूक्रेन को एज अ सॉवरन स्टेट। जबकि जो दूसरा पॉइंट था इट वॉज रिलेटेड टू दी नॉन एग्रेशन पैक्ट के 3 स्टेक होल्डर्स होंगे, यूरोपियन यूनियन, रशिया और साथ में यूक्रेन। इन तीनों के दरमियान नॉन एग्रेशन पैक्ट साइन किया जाएगा, यानी कि ये 3 रियासतें एक दूसरे की टेरिटोरियल सॉवरेनिटी को वायलेट नहीं करेंगी। इस वजह से नॉन एग्रेशन का पैक्ट जो है इनके दरमियान साइन होगा। और उस नॉन एग्रेशन पैक्ट में पिछले 30 सालों में जितने भी मसाइल हैं इन 3 कंट्रीज़ के दरमियान, उन मसाइल को जो है हल किया जाएगा। जबकि हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट था वो ये था कि नो रशियन एक्सपेंशन। इस पॉइंट में ये भी डिस्कस किया गया कि रशिया जो है फर्दर एक्सपैंड नहीं करेगा इस वॉर को। वो वॉर जो उसने यूक्रेन के अगेंस्ट लॉन्च की, इसके अलावा जो बाकी यूरोपियन स्टेक होल्डर्स हैं उनके ऊपर अटैक नहीं करेगा, यानी कि इस वॉर की एक्सपेंशन जो है नहीं होगी। रिजल्टेंटली होगा क्या कि नेटो भी इस चीज़ की गारंटी देगी कि वो अपनी फर्दर इनलार्जमेंट जो है उसकी तरफ नहीं जाएगी, यानी कि नेटो एक्सपेंशन की तरफ नहीं जाएगी। जबकि दूसरी तरफ रशिया की तरफ से ये गारंटी दी जाएगी कि रशिया जो है एक्सपेंशन ऑफ वॉर के कॉन्सेप्ट। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट था इट वाज रिलेटेड टू दी रशिया एंड द नेटो डायलॉग। क्योंकि रशिया को हमेशा से जो कंसर्न रहा वो यही था कि नेटो की एक्सपेंशन नहीं होनी चाहिए। वो कंसर्न रशिया ने 2000 से ऑनवर्ड्स जो है एक्सप्रेस करना शुरू किए, पर्टिकुलरली आफ्टर दी 2004 एंड 2007, क्योंकि उस टाइम नेटो की इनलार्जमेंट का पीरियड था। बड़े लेवल पर जो रियासतें थीं वो इसका पार्ट बन रही थी, इसको ज्वाइन कर रही थी। सो इस वजह से रशिया उस टाइम से डिमांड कर रहा था कि नेटो की एक्सपेंशन ना हो। सो इस पीस प्लान में ये एजेंडा भी रखा गया कि रशिया और नेटो कंट्रीज़ के दरमियान जो है पीस टॉक्स एंड नेगोशिएशंस भी कराई जाएंगी ताकि जो सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व किया जा सके। इसी के साथ साथ जो हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट था वो था सिक्योरिटी गारंटी फॉर द यूक्रेन। इसमें ये तो बता दिया जाता है कि यूक्रेन की सिक्योरिटी जो है उसकी गारंटी देगा USA, लेकिन वो कोई स्पेसिफाइड नहीं है कि किस तरह की गारंटी इंश्योर कराई जाएगी USA की तरफ से। जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास वो नेक्स्ट पॉइंट है मिलिट्री कंस्ट्रेंट के हवाले से कि यूक्रेन की मिलिट्री के ऊपर जो है वो कंस्ट्रेंट किया गया। मिलिट्री कैप जो है वो यूक्रेन को फेस करना पड़ेगा, यानी कि यूक्रेन इज़ अलाउड कि उसने सिर्फ 6 लाख जो मिलिट्री पर्सनल हैं वो रख सकता है, इससे ज़्यादा नहीं रख सकता। इसी के साथ साथ जो हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट था वो ये था कि यूक्रेन इस चीज़ को भी इंश्योर करेगा कि वो नेटो की मेंबरशिप के लिए अप्लाई नहीं करेगा, ना ही नेटो का पार्ट बनना चाहेगा। जिसमें इस पीस पॉइंट में बड़ा ही एक्सप्लिसिटली वाज़े किया गया कि यूक्रेन एक कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी देगा कि वो पार्ट नहीं बनेगा नेटो का। और इसी के साथ साथ जो नेटो है वो भी अपने स्ट्रक्चर में अमेंडमेंट करेगी और इस बात को इंश्योर करेगी कि उन्होंने यूक्रेन को कभी भी मेंबरशिप नहीं देनी नेटो की। हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि नो नेटो ट्रूप्स इन यूक्रेन, यानी कि जो नेटो की ट्रूप्स हैं वो भी यूक्रेन में कभी नहीं जाएंगी। और ये भी सॉर्ट ऑफ वही बात है कि जो गारंटी डिमांड कर रहा था रशिया, वो गारंटी रशिया को दे दी गई है। जो हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है वो है US सिक्योरिटी गारंटी की कंडीशंस के ऊपर। US सिक्योरिटी गारंटी का पॉइंट तो मैंने आपको बताया कि USA ने ये कहा कि मैं सिक्योरिटी गारंटी दूंगा, मगर वो स्पेसिफाई नहीं कि वो किस तरह की गारंटी देगा। सो जो अब मैं पॉइंट डिस्कस करने वाला हूँ वो है कि US सिक्योरिटी गारंटी की कंडीशंस के ऊपर USA सिक्योरिटी गारंटी देगा। उसमें जो पहली कंडीशन थी वो ये थी कि अगर जो यूक्रेन है वो रशिया के ऊपर अटैक नहीं करेगा। दूसरी गारंटी ये थी कि यूक्रेन किसी भी तरह की जो स्ट्राइक है, एयर स्ट्राइक भी मॉस्को के अगेंस्ट नहीं करेगा। तो फिर उसने कहा मेरी वो अनस्पेसिफाइड गारंटी जो है होगी। अदरवाइज अगर आपने ये 2 काम किए
تو پھر میری گارنٹی جو ہے آپ کی سیکیورٹی کے لیے اویلیبل نہیں ہوگی۔ ہمارے پاس جو نیکسٹ پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ یورپین یونین ممبرشپ کا پلان، کہ اس پیس پلان میں یہ بات واضح کر دی گئی کہ یورپین یونین کا پارٹ اگر یوکرین بننا چاہے تو وہ پارٹ بن سکتا ہے، اس کے لیے وہ اپلائی کر سکتا ہے۔ ہمارے پاس جو نیکسٹ پوائنٹ ہے اس میں ریکنسٹرکشن آف یوکرین کے حوالے سے جو ہے بتایا گیا کہ جو فریزڈ ایسٹس تھے رشیا کے، ان ایسٹس کو جو ہے یوز کر کے ریکنسٹرکشن کی جائے گی یوکرین کی۔ ظاہر ہے جہاں پہ وار ہوتی ہے تو وہاں پہ ڈیوسٹیشن ہوتی ہے، انفراسٹرکچر ڈیوسٹیشن ہوتی ہے، ہیلتھ کیئر سیکٹر تباہ ہوتا ہے اور باقی جو سویلین انفراسٹرکچر ہوتا ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے۔ سو یہ کہا گیا کہ اس کے اوپر دوبارہ سے کام کیا جائے گا اور ریکنسٹرکٹ کیا جائے گا یوکرین کو۔ جو نیکسٹ پوائنٹ تھا وہ میرے خیال سے اہم پوائنٹ ہے اس 28 پیس پوائنٹس میں سے، وہ ہے رشیا کی ری انٹیگریشن۔ رشیا آئسولیشن فیس کر رہا ہے جب سے رشیا یوکرینین وار شروع ہوئی، تب سے اکنامک سینکشنز لگائی گئی رشیا کے اوپر۔ سو یہاں پہ یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ رشیا کو ری انٹیگریٹ کیا جائے گا، یعنی کہ اس پیس پلان میں یہ بات لکھی گئی کہ رشیا G8 کو دوبارہ سے جوائن کر سکتا ہے، اور G8 سے اس کو ایکسپیل کر دیا گیا تھا آفٹر دی کریمین انیکسیشن۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جو رشیا ہے اس کے ساتھ یو ایس اے کے ٹیک ٹائز یا پھر اکنامک ٹائز وہ بھی دوبارہ سے ریوائیو ہو جائیں گے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ ری انٹیگریشن آف رشیا، یہ والا پوائنٹ بھی آپ کو دکھائی دیتا ہے اس پیس پلان میں۔ جو نیکسٹ پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ جو نیوکلیئر ٹریٹیز ہیں بٹوین یو ایس اے اینڈ رشیا ان کو بھی ریوائیو کیا جائے گا۔ اور اس سے آگے دا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ آف دس پلان کہ جو دونباس ریجن ہے وہاں پہ ٹیریٹوریل کمپنسیشن بھی کرنی پڑے گی یوکرین کو، کہ وہ جو دونباس کی ٹیریٹری ہے اس ریجن میں جتنے علاقے ہیں وہ رشیا کو جو ہے ہینڈ اوور کر دیے جائیں گے۔ رشیا نے ظاہرہ ان کو کیپچر کیا ہوا ہے تو اٹ مینس کہ ہینڈ اوور تو ہیں اس کے پاس، بس یہ ہے کہ ریکگنیشن کر لی جائے گی یو ایس اے کی طرف سے۔ اور اسی میں جو کریمیا ہے اس کو بھی انیکس کیا گیا تھا رشیا کی طرف سے، اس کو بھی ریکگنائز کر لیا جائے گا۔ جو اگلا پوائنٹ تھا وہ تھا ایمنسٹی، کہ اس وار میں جتنے بھی لیڈرز انوالو تھے، جتنے بھی لوگ انوالو تھے، ان سارے لوگوں کو جو ہے ایمنسٹی فراہم کر دی جائے گی۔ اور یہاں پر بھی ایک پیس کاؤنسل بنائی جائے گی، جیسے غازہ پیس پلان میں ایک جو ہے اتھارٹی موجود تھی، سو اس پیس کاؤنسل کو بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ خود ہی ہیڈ کریں گے۔ تو یہ وہ مین پوائنٹس تھے جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پرپوز کیے، جس کو 28 پیس پوائنٹ پلان بھی کہا جاتا ہے۔ سو یہاں پر کافی سارے لوپ ہولز ایگزسٹ کرتے ہیں۔ جب یوکرین سے پوچھا گیا اس پیس پلان کے حوالے سے تو یوکرین نے انیشلی تو کہا کہ وہ کنسلٹ کرے گا یورپین الائز کے ساتھ، لیکن اب جب میں آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہوں یہاں پر آرٹیکلز، آج کے دن کے جو آرٹیکلز موجود ہیں ان آرٹیکلز کے مطابق زیلنسکی نے اس پیس پلان کو جو ہے ری تھنک کر کے اس پیس پلان میں چینجز کر کے ریفارم کر کے دوبارہ سے یو ایس ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جو ہے کنسلٹ کرنا ہے، کیونکہ کافی سارے ایسے پوائنٹس ہیں جن سے واضح ہو رہا ہے کہ جو ٹیریٹوریل کمپنسیشن ہے ظاہر ہے اس کے اوپر کبھی بھی یوکرین اگری نہیں ہوگا۔ اور ان 28 پوائنٹس میں کافی سارے پوائنٹس ہیں، جیسے کہ 100 ڈیز کے اندر جو ہے الیکشنز بھی ہونے ہیں۔ سو یہ جو پیس پلان ہے یہ بائسڈ ہے، اس کا ٹلٹ ٹورڈز رشیا زیادہ ہے، کافی سارے اسکالرز کا اس کے اوپر کنسنسس ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا زیلنسکی جو ہے اس پیس پلان کو انڈورس کرتا ہے یا نہیں کرتا، یا پھر اس کو ریجیکٹ کرتا ہے، اور یہ چیز آپ کو جو ہے اگلے کوئی 1 یا 2 دن میں جو ہے وہ دکھائی دے گی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔